बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी, ईरानी तहज़ीब, ईरानी सकाफ़त का तीसरा दौर द क्रॉसरोड्स ऑफ सिविलाइजेशन कहलाता है, जिसको फ़ारसी में चहारराह तमद्दुन का नाम दिया गया है। ये 330 कबल मसीह से शुरू होता है और 634 ईस्वी तक यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से कबल तक जारी रहता है। इस दौर के अहम वाक़यात में सिकंदर आज़म का 330 कबल मसीह में ईरान पर हमला करना और तख्ते जमशेद को नाबूद करना और हाख़ामनशियान के सिलसिले का ख़ात्मा करना शामिल है। लेकिन बदकिस्मती से सिकंदर आज़म ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रह सका और 7 साल की मुद्दत के बाद ही फोत हो गया। सिकंदर आज़म के बाद इनके जानशीन सलूकियान के नाम से एक सिलसिला का कायम करते हैं, जो 312 कबल मसीह से 62 कबल मसीह तक ईरान पर रहते हैं। अशकानियान 62 कबल मसीह में शुमाल शर्क ईरान से खुरासान पर यानी ईरान पर हमलावर होते हैं और सलूकियान के सिलसिले का ख़ात्मा करते हैं और 400 साल तक ईरान पर अपनी सल्तनत करते हैं। नाज़रीन गिरामी, आप अशकानियान का जो अरसा है 247 कबल मसीह से 224 ईस्वी तक जारी रहता है। इस दौर में आप ईरान के नक्शे को देख सकते हैं। हाख़ामनशियान की निस्बत अशकानियान की सल्तनत काफ़ी कम है। इन 400 सालों में अहम वाक़यात में एक वाक़या जो तारीख़ी किताबों में लिखा है वो ये है कि 3 मजूसियों की दास्तान, जिसमें वो यरूशलेम का रुख करते हैं और जाकर वहाँ पर पेशगोई बताते हैं कि हमारी तारीख़ी और मजहबी किताबों में लिखा हुआ है कि मसीह की आने का वक्त हो चुका है, मसीह की पैदाइश का वक्त हो चुका है। तो वहाँ जाकर ये खुशखबरी देते हैं। तो ये वाक़या भी 3 मजूसी जो ईरानी सतारा शनास थे, ईरानी तारीख़ी किताबों में दर्ज है। उर्दीशीर बाबकान 224 में फ़ारस का हाकिम बनता है और नए सिलसिले की बुनियाद रखता है, जिसको सासानियान का नाम दिया गया है। नाज़रीन गिरामी, इस सासानियान का जो पीरियड है वो 224 ईस्वी से 651 ईस्वी तक जारी रहता है। इस अरसे में आप ईरान का नक्शा दुनिया की तारीख़ में देख रहे हैं, दुनिया के नक्शे पे देख रहे हैं कि निस्बतन अशकानियान की निस्बत सासानियान का जो वसअत है वो ज़्यादा है और इन्होंने काफ़ी तरक्यात की और काफ़ी कुछ इन्होंने तारीख़ में बदला और इनके तमाम कारनामे ईरान की तारीख़ में सुनहरी हरूफ से लिखे जाएंगे। इन्होंने सबसे पहला काम ये किया कि ज़रतुश्तिज़्म को अपना ऑफिशियल मज़हब, रस्मी मज़हब डिक्लेयर किया। आप इस तस्वीर में एक तस्वीर देख सकते हैं, एक मूर्ति है जिसको बाज़ लोग ज़रतुश्त अलैहिस्सलाम की मूर्ति भी कहते हैं, जिसमें एक शख्स आसमान की तरफ अपना चेहरा करके खड़ा है और शायद इबादत कर रहा है और किरदार नेक और पिंदार नेक और गुफ्तार नेक का ये ऐलान कर रहा है। ईरानियों का ये मोटो है। इसको फ़ारसी में फरहवर का नाम दिया जाता है। इस दौर में ईरान में बहुत सारे आतिशकदे भी बनाए गए और ये आप ज़रतुश्त का काबा देख सकते हैं। ये शिराज में वाक़ है। बाद लोग इसे ज़रतुश्त का काबा कहते हैं और हज़ारों ज़रतुश्ती ईरान से और बहुत सारे ज़रतुश्ती पूरे दुनिया से यहाँ का रुख करते हैं और यहाँ पर तवाफ़ भी करते हैं, इबादत भी करते हैं और यहाँ पर आकर ज़ियारत का शरफ़ हासिल करते हैं। इस दौर में ईरान में बहुत सारे आतिशकदे बनाए गए। तारीख़ में सबसे पुराना आतिशकदा ये आज़र गुशनसब तख्ते सुलेमान के नाम से जाना जाता है, जो 200 ईस्वी में तामीर किया गया और ये अब इस वक्त तबरीज़ में मौजूद है। इसी तरह दूसरा कदीमी तरीन आतिशकदा ये आज़र बरज़ईन मेहर 210 ईस्वी में यज़्द में तामीर किया गया, जो अभी भी ईरानी ज़रतुश्ती यहाँ का विज़िट करते हैं और अपनी तारीख़ को दोहराते हैं। किसी भी शहर का निज़ाम, मॉडर्न सिटी का निज़ाम आम तौर पे यही होता है कि दरमियान में एक चौक होता है और चौक से बहुत सारी सड़कें निकलती हैं और फिर अंडरग्राउंड निकासी का बाकायदा इंतज़ाम किया जाता है। दरमियान में पार्क होते हैं।
اس ماڈرن سٹی کا کانسیپٹ ایران کی تاریخ میں ساسانی دور سے ملتا ہے، جب فیروز آباد کے علاقے میں یہ آج بھی یہ دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ برج ہزاروں سال گزرنے کے باوجود اس کا موجود رہنا اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ ایرانی مہندسین، ایرانی انجینئر کس پائے کے مہندسین تھے۔ 40 میٹر طویل یہ برج اردشیر نے اپنے زمانے میں بنایا تھا۔ سلک روڈ، جس کو اردو میں شاہراہ ریشم کہتے ہیں، ساسانیان کے دور میں بنائی گئی۔ 300 قبل مسیح سے 100 عیسوی تک یہ روڈ جاری رہی۔ دنیا کا 90% ریشم ایران سے ہو کر گزرتا تھا، اور اس طرح نہ صرف ایران کی اقتصادیات میں اضافہ ہوا بلکہ ایران دولت سے مالا مال ہوا۔ آپ اس تصویر میں ایران اس سلک روڈ کا سارا نقشہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح پورے ایران سے گزر کر چائنا کو اور یورپ کو آپس میں ملانے کا سبب ایران بنا، اور کئی سالوں تک یہ تجارت کا سلسلہ جاری رہا۔ ناظرین گرامی، ساسانی دور کی اہم مصنوعات میں شیشے بنانے کی صنعت بہت مشہور ہے۔ ایرانی شیشہ اس دور میں پوری دنیا میں ایکسپورٹ ہوتا تھا۔ آپ اس خوبصورت تصویر سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ساسانی دور میں جواہرات کا کام کس معیار کا تھا، اور پھر جواہرات کو نکالنا، پھر کندہ کرنا، خوبصورت تصاویر بنانا، اور پھر اس کو بڑے بڑے تھالوں میں لگانا۔ اس تصویر میں آپ انہی شیروان ساسانی بادشاہ کی تصویر دیکھ سکتے ہیں جو اس وقت فرانس کے میوزیم میں موجود ہے۔ ایران کی تاریخ کو اگر اٹھا کے دیکھیں تو ایرانی قالین ہمیشہ سے مشہور رہے ہیں۔ اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایرانی اپنی ہنر کی عکاسی نشان دکھا رہے ہیں کہ کس طرح بادشاہوں کی تصاویر، فریدون کی تصویر آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں اس قالین پہ۔ اسی طرح خوبصورت پرندے یہاں پر بنائے گئے ہیں، اور پھر ایران کی تاریخ کو، ایران کے کلچر کو واضح کرنے کے لیے گھوڑوں کی، بادشاہوں کی، ملکاؤں کی تصاویر اس قالین پہ بنائی گئی۔ اس طرح ایرانی پوری دنیا میں قالینوں کے ذریعے اپنی ثقافت کو ایکسپورٹ کرنے والے بنے ساسانی دور میں۔ انہی شیروان نے ایک بہت ہی خوبصورت محل 531 عیسوی سے 578 عیسوی تک انہی شیروان کا دور ہے، جس میں ایک بہت ہی خوبصورت محل تعمیر کیا گیا۔ اس کو ایوان کسرا یا ایوان مدائن کا نام بھی دیا جاتا ہے، جو 50 میٹر بلند ہے، 26 میٹر اس کی چوڑائی ہے، اور اب موجودہ دور میں یہ شہر بغداد میں موجود ہے اور تیسفون کے علاقے میں ہے۔ ہزاروں سال گزرنے کے باوجود پھر کہنا چاہوں گا کہ ابھی تک اس کے باقیات کا موجود ہونا ایرانی معماری اور مہندسین کی شاہکاری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہاں پر ایک واقعہ درج کر کے آگے بڑھوں گا۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا واقعہ ہوتا ہے تو جو تاریخ میں ملتا ہے کہ ایوان کسرا یا میدان کسرے کے کنگرے ٹوٹ گئے، تو تاریخ میں آتا ہے کہ وہ یہی محل تھا جس کے کنگرے ٹوٹے تھے، اور اس وقت کا بادشاہ جو محل میں تشریف فرما تھا اس نے پوچھا کہ یہ کیا واقعہ ہوا ہے، تو لوگوں نے بتایا کہ شاید کسی بہت ہی بڑے بزرگ کی پیدائش ہوئی ہے۔ ناظرین گرامی، ساسانی دور کا خاتمہ 621 عیسوی میں ہوتا ہے۔ بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن بڑی بڑی وجوہات میں ایران ہمیشہ سے روم کے ساتھ جنگیں ہوتی رہی، اور ان کی بہت ساری وجوہات ہیں جو مختصر سے وقت میں لیکچر میں بیان کرنا مناسب نہیں۔ دوسری وجوہات میں دولت سے مالا مال ہونے کی وجہ سے ایرانی بادشاہ تن آسان ہو گئے تھے، غرور ان میں بہت زیادہ آ گیا تھا، اور صرف اپنوں کو ہی نوازتے تھے۔ تو یہ ایک چند وجوہات تھی جن کی وجہ سے ساسانی دور کا خاتمہ ہوا، اور اس کے بعد ایک بہت ہی سنہری دور شروع ہوتا ہے جس کو دا گولڈن ایج آف ایران کہتے ہیں۔ 634 عیسوی میں یہ شروع ہوتا ہے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوتی ہے۔ انشاءاللہ آنے والے لیکچر میں اس دور کو تفصیل سے بیان کریں گے۔